गया था, लेकिन उसकी तशरीह भी बाकी रह गई। रिवायत का मज़मून ये था कि हज़रत यहया बिन यामर और अब्दुर्रहमान हमयरी, ये दोनों हजरात बयान फरमाते हैं कि हम लोग बसरा से निकले हज के इरादे से या उम्रे के इरादे से, और हम लोगों ने आपस में ये प्रोग्राम बनाया कि अगर हमें किसी सहाबी से मुलाकात हो जाएगी तो हम लोग उनसे तकदीर के बारे में पूछेंगे। उसके पहले ये बयान फरमाया था कि अव्वल मन काल फिल क़दर फिल बसरत महमदुल जुहनी, सबसे पहला शख्स जिसने बसरा में तकदीर से मुतालिक गुफ्तगू की वो महमद जुहनी था। देखो, दुनिया में हक के साथ बातिल भी चलता है, ये पूरी इस्लामी तारीख है कि जहाँ से हक वजूद में आया बातिल भी उसी के साथ साथ वजूद में आया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारका में मुनाफिकीन का वजूद हुआ और इन्होंने दीन को नुकसान पहुंचाया जितना पहुंचा सकते थे। ये अलग बात है कि कामयाब नहीं हुए, अल्लाह ने दीन को गालिब कर दिया, लेकिन उनकी रीशा दवानी और उनका मकर फरेब तो मुसलसल था। बहरहाल उसके बाद जब दौर सहाबा आया तो हज़रत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने तक तो सुकून था और किसी बातिल को सर उठाने की हिम्मत नहीं हुई फारूक आज़म के ज़माने, इसलिए कि ये वो आदमी थे कि बातिल क्या शैतान भी उनसे डरता था। लेकिन फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु की शहादत के बाद उम्मत में फितनों का सैलाब आ गया है और उसी फितने के नतीजे में हज़रत उस्मान गनी की शहादत हो गई और फिर हज़रत अली का दौर खिलाफत आया। उस ज़माने में बड़े फितने रहे और उसी ज़माने में खारजियों का वजूद हुआ जिसको मुतज़िला और ख़वारिज तुम पढ़ चुके हो, ख़वारिज का वजूद हुआ। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने उनसे जिहाद किया, मुकाबला किया और उनको नाकाम कर दिया। उसी दौर सहाबा के अखीर में बातिल फ़िरक़ों में दो फ़िरक़ों का वजूद और हुआ। मुतज़िला और ख़वारिज तो इसके पहले पैदा हो चुके थे, उसके बाद मुर्जिया, जहमिया, कर्रामिया, इस तरह के फितने वजूद में आए। दौर सहाबा के अखीर में दो फितना बड़ा ज़बरदस्त आया और दो फ़िरक़े वजूद में आ गए। एक फ़िरक़े का नाम था फ़िरक़े क़दरिया और एक फ़िरक़े का नाम था फ़िरक़े जबरिया। ये क़दरिया और जबरिया ये उसी दौर के फितने हैं जो दौर सहाबा का अखीर था, और ये फ़िरक़े क़दरिया है कौन, उसका तारुफ समझो इसको, जिसकी तरफ इशारा किया है अव्वल मन क़ाल फिल क़द्र बिल बसरा महमदुल जुहानी। ये फ़िरक़े क़दरिया का वजूद कैसे हुआ, उसका बानी कौन है और ये फितना कहाँ तक फैला और कैसे ख़त्म हुआ।
इस फितने का मरकज बसरा था। बसरा एक शहर है मुल्क इराक का। एक शख्स वहां यहूदी था जिसका नाम था सूसन। क्या नाम था? सूसन। बाज लोगों ने उसका नाम सूसन बताया, अब बाज हजरात ने उसका नाम सीस वै बताया। हो सकता है कि आशे में कहीं लिखा हुआ है और उनके नोट कर लेते थे वही होगा। सूसन या सीसवे नाम का एक यहूदी था और वो इस फिरके का बानी है और उसी ने तकदीर के मसले को उछाला और सूसन से सबसे पहले जब उसने अपने नजरिए की तबलीग शुरू की तो सूसन का सबसे पहला शागिर्द बना माबदे जुहानी, जिसका यहाँ पर तस्करा है। माबदे जुहानी ये उसका सबसे पहला चेला है जो इस अकीदे का अलमबरदार और मुबल्लिग और दाई बना। और फिर माबदे जुहानी ने लोगों को अपने दामने तस्वीर में लेकर भोले भाले लोगों के अकीदे को ख़राब किया और रफ्ता रफ्ता ये फितना जो सरजमीन बसरा से उठा था वो फैलता चला गया। अब फैलते फैलते ये फितना मिस्र, शाम, हिजाज़ मुक़द्दस तक फैल गया और उसके मानने वालों की एक मुकम्मल तंजीम और जमात वजूद में आ गई। और ये बड़ा ख़तरनाक फितना था उस ज़माने में। जो सहाबा-ए-इकराम बक़ैर हयात थे जैसे हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर, अब्दुल्लाह बिन अब्बास, अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर, हज़रत वासला बिन असका रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन, इनकी ज़िंदगी में ही ये फितना वजूद में आया। और इन हजरात सहाबा ने पूरी कुव्वत के साथ इस फितने का मुकाबला किया और उसके बातिल अकीदे का दलाइल की बुनियाद पर रद्द किया। और बहुत से लोग जो इस गुमराह फिरके के जाल में फंस चुके थे आहिस्ता आहिस्ता उनमें से बहुत से लोगों ने अपनी बदअकीदगी से तौबा किया और सहीहुल अकीदा मुसलमान बन गए। तो मैं अर्ज ये कर रहा था कि माबदे जुहानी जो सूसन का शागिर्द था उसके ज़रिए ये फितना फैला और उसकी बदअकीदगी कई मुल्कों में फैली और जो कम पढ़े या भोले भाले लोग थे उसके शिकार हो गए। फिरक़े क़दरिया की ये तारीख मुख्तसर सी मैंने तुम्हारे सामने बयान कर दी। इब्तिदा कब हुई, कैसे हुई, कौन है इसका बानी वगैरह वगैरह। अब इस फिरक़े का अकीदा क्या है, अकीदा भी समझो। फिरक़े क़दरिया का अकीदा बड़ा ख़तरनाक है। उसका एक अकीदा तो ये है कि अल्लाह के इल्म अज़ली का इनकार करता है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। और ये कहता है कि अल्लाह ताला को बंदे की सआदत और शकावत का पहले से कोई इल्म नहीं होता, यानी ये बंदा नेक होगा या बुरा होगा, जन्नती होगा कि जहन्नमी होगा, अल्लाह ताला को नऊज़ु बिल्लाह पहले से इल्म नहीं है। जब बंदा गुनाह कर लेता है तब अल्लाह के इल्म में ये बात आती है कि ये गुनाहगार है, या बंदा जब कोई नेकी करता है तब अल्लाह को मालूम होता है कि ये बंदा नेक है। ये बड़ा ख़तरनाक अकीदा।
کہ خدا بند قدوس کے علم ازلی کا انکار کرتا، جبکہ اہل سنت والجماعت کا متفق علیہ عقیدہ ہے کہ اللہ کا علم ازلی بھی ہے ابدی بھی ہے. کائنات میں جو کچھ ہوا، جو ہو رہا ہے اور آئندہ قیامت تک جو کچھ ہوگا، سب اللہ کے علم میں پہلے سے. اللہ کے علم سے کوئی چیز مخفی نہیں ہے. قرآن پاک کی متعدد آیات اس بات پر شاہد عدل ہیں. اللہ فرماتے ہیں اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ، ہم نے ہر چیز کو اس کی ضرورت کے مطابق پیدا کیا ہے. یعنی اللہ کو معلوم ہے کہ کس کو کیا دینا ہے، کتنا دینا ہے، کہاں سے دینا ہے، کیسے دینا ہے، یہ سب کے سب علم الہی میں پہلے سے موجود ہے. اور خدا بند قدوس کی طرف سے جس کے لیے جو مقدر ہے دنیا میں، اس کے لیے ویسے اسباب ظاہر ہوتے ہیں. عزت، دولت، صحت، شہرت، بیماری، مصیبتیں، فتنے کب آئیں گے، کیسے آئیں گے، کہاں آئیں گے، ان کا کون شکار ہوگا، یہ سب اللہ جانتے ہیں. اللہ کے علم میں سب کچھ، یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے. بندے کی شقاوت و سعادت، یہ سب کے سب اللہ کے علم میں پہلے سے موجود. اللہ فرماتے ہیں اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ، معلوم یہ ہوا کہ اللہ کو معلوم تھا، تبھی تو جیسی ضرورت تھی ویسی چیزیں نازل فرمائی گئی. اسی طرح سے اہل سنت والجماعت، قرآن کریم کی ایک آیت ہے، اللہ فرماتے ہیں وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ لَكَانَ لِزَامًا وَأَجَلٌ مُسَمًّى. اگر ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اگر آپ کے پروردگار کا پہلے سے ایک طے شدہ فیصلہ نہ ہوتا جس کا ایک وقت مقرر ہے، تو اے مشرکین مکہ، تمہارا عمل ایسا ہے کہ ابھی عذاب خدا بندی آ جاتا. لیکن اللہ کو معلوم ہے کہ عذاب کب بھیجنا ہے، گرفت کب کرنی ہے، پکڑ کب ہونی ہے. 15 سال تک ابو جہل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کے ساتھ دشمنانہ سلوک کرتا رہا، پریشان کرتا رہا، لیکن اللہ نے 15 سال تک اس کو چھوٹ دی. 13 سال مکی زندگی میں اور تقریباً 2 سال مدنی زندگی میں، اور بدر میں 6 جی چھوٹا کرا دیا، ناپ دیا اس کو. قطبہ، شیبہ، ربیعہ، عقبہ بن ابی معید، امیہ بن خلب، یہ جتنے چٹھا تھے چوٹی دھاری، سب ناپ دیے گئے بدر کے میدان میں. اللہ کے یہاں پہلے سے فیصلہ تھا، ورنہ اللہ چاہتا تو جس دن اس نے مخالفت کی تھی اسی دن خدا اسے ملیامیٹ کر دیتے. نہیں سمجھ میں آ رہی بات؟ بات سمجھو، بہت اہم مسئلہ ہے یہ. تو اللہ کے یہاں پہلے سے متعین ہے کہ کیا ہونے والا ہے، کس کو کتنی چھوٹ دے ملنی ملی ہے، کب تک ملے گی، یہ سب خدا کو معلوم ہے. تو اہل سنت فرماتے ہیں کہ اللہ کا علم ازلی بھی ہے اور ابدی بھی ہے، لیکن بس اللہ کا ایک حکیمانہ فیصلہ ہے کہ مہلت ملی ہوئی ہے، چھوٹ ملی ہوئی ہے. اسی طریقے سے قرآن پاک کی تیسری آیت، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الم یعلم ان اللہ یعلم ما بالسماوات والارض ان ذلک فی کتاب. لوگ سر لاؤ گے تمہیں تو پتہ ہوتا ہے، آپ بھی تو ایسے ہی ہو نا. اللہ فرماتے ہیں اے لوگ، تم نہیں جانتے کہ ان اللہ یعلم ما بالسماوات والارض، کہ زمین و آسمان میں جو کچھ ہے اللہ کو سب معلوم ہے. ان ذلک فی کتاب، اور سب لوح محفوظ کے اندر متعین ہے. فی کتاب، کتاب میں لکھا ہوا ہے، اس سے مراد لوح محفوظ. نہیں سمجھا؟
तो ये आयत और इस जैसी बेशुमार आयतें, मैंने तो तीन आयत पेश कर दी इसलिए कि इससे अल्लाह के इल्म अजली और अबदी का पता चलता है, क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है। और ये फिरके कदरिया जो तकदीर का मुनकिर है और फिर उसके बाद अल्लाह के इल्म अजली का मुनकिर और कहता है तकदीर वकदीर नऊज बिल्ला कुछ नहीं है, तकदीर का भी मुनकिर, अल्लाह के इल्म अजली का मुनकिर है, ये बातिल फिरका। तुमने मिश्कात में एक हदीस पढ़ी है बड़ी मशहूर, शुरू ही में पढ़ी है मिश्कात के, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक इंसान है जो पूरी जिंदगी नेक अमल करता है, यहाँ तक के उसके और जन्नत के दरमियान एक हाथ का फासला रह जाता है, तो तकदीर गालिब आ जाती है और फिर वो ऐसे काम करता है जो कि जहन्नम वाले होते हैं, जहन्नम में चला जाता है। अभी नहीं पढ़ी क्या? इसी तरह एक बंदा जो पूरी जिंदगी गुनाह के अंदर मुब्तला था, यहाँ तक के उसके और जहन्नम के दरमियान एक जरा का फासला रह गया था, यानी अब जहन्नम में चला जाएगा, लेकिन तकदीर गालिब आ गई और वो अखीर उम्र में कोई नेक काम करता है और अल्लाह उसे जन्नत में पहुंचा देते हैं। देखो तकदीर है कि नहीं है, और ये तकदीर कहीं मुनकिर है और कहता है कि तकदीर कोई चीज़ ही नहीं है, अन्नल अमर उनफुन, ये निज़ाम कायनात अस्खुद वजूद में आ गया। तो एक अकीदा फिरका कदरिया का ये है कि अल्लाह के इल्म अजली का मुनकिर, दूसरा अकीदा तकदीर का मुनकिर, तीसरा उसका बातिल अकीदा ये है कि बंदा जिसको तुमने शायद शराफ़ायत में पढ़ा होगा, शराफ़ायत पढ़े हो ना, शराफ़ायत में पढ़ा होगा कि बंदा अपने अफ़ाल का खालिक है या है, अपने अफ़ाल का खालिक है या कासिब, कासिब जी। तो ये फ़िरक़े क़दरिया बंदे को खालिकुल अफ़ाल मानता है, कहता है कि बंदा अपने अफ़ाल का खुद खालिक है, यानी अच्छा करता है तो भी अपने से करता है, बुरा करता है तो भी अपने से करता है, बंदा खालिके अफ़ाल है। दूसरे लफ्जों में यूं समझो कि ये फिरका बंदे को मुख्तारे कुल मानता है। बात सुनिए कि नहीं, हमारे एक नादान कुछ नादान भाई पैदा हुए जो नबी को मुख्तारे कुल मानते हैं, हैं कहते हैं नबी मुख्तारे कुल है, और ये तो इतना आगे बढ़ गया कि सबके लिए कहता है कि मुख्तारे कुल है, बंदे को खालिक अफ़ाल और मुख्तार मानता है कि बंदा मुख्तार है। हम बोलते हैं, हम चलते हैं, हम सोते हैं, हम जागते हैं, खाते हैं, ये सब के सब अपने इख्तियार से करते हैं, इस बुनियाद पर ये कहता है कि बंदा खालिक अफ़ाल, अपने अफ़ाल का खालिक। इसके मुकाबले में फ़िरक़े जबरिया जो बंदे को मजबूर महज मानता है, क्या मानता है, मजबूर महज मानता है, यानी बंदे के इख्तियार और कस्ब में कुछ है ही नहीं, बंदा सरापा मजबूर है, बस वही करता है, अल्लाह के हाथ में है, जो चाहे वो जो चाहे करे, बंदे के इख्तियार में कुछ। ये दोनों इंतहाई इफ़रात तफरीत में मुब्तला हुए, अब अहले सुन्नत वल जमात इन दोनों के बैन बैन रास्ता इख्तियार करते हैं और कहते हैं कि बंदा न तो खालिक अफ़ाल है न मजबूर महज है बल्कि बंदा कासिब है। दूसरे लफ्जों में यूं समझो कि मिन वजहिन मुख्तार भी है और मिन वजहिन मजबूर भी है। अभी मैं समझाऊंगा मिसाल के जरिए, तब ये बात बहुत अच्छी तरह समझ में आ जाएगी, लेकिन पहले हमारी गुफ्तगू हो जाने दो। तो अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा क्या है कि बंदा न मुख्तार कुल है न मजबूर महज है कमा काल अल-क़द्रिया वल जबरिया, बल्कि बंदा मिन कासिब अफ़ाल है। अब कासिब का मतलब यह है कि मिन वजहिन मुख्तार भी है और मिन वजहिन मजबूर भी, मजबूर भी है। अहले सुन्नत वल जमात ये कहते हैं कि बंदा कुछ भी करता है तो अपने इख्तियार से करता है,
غور سے سنو, بہت پیچیدہ بحث ہے, میں تو بہت آسان کر کے سمجھا رہا ہوں تاکہ بالکل سمجھ میں آ جائے. اہل سنت فرماتے ہیں کہ بندہ کرتا تو ہے اپنے اختیار سے, جیسے مثال کے طور پر میں گھر سے چلا پڑھانے کے لیے اپنے اختیار سے آیا ہوں, اپنے پاؤں سے چل کے آیا ہوں, اپنے ارادے سے آیا ہوں. ایسا تو نہیں تھا کہ وہاں میں نے آنکھ بند کی اور یہاں پہنچ گیا, میں اتنا بڑا بزرگ تو نہیں ہوں. ہاں بیٹھا میں بول رہا ہوں, اپنے اختیار سے بول رہا ہوں. بہت سے سنو میری بات, میں کیسے بولتا ہوں اور کیسے سمجھاتا ہوں. میں بول رہا ہوں اپنے اختیار سے بول رہا ہوں, ہو سکتا ہے کہ میں چپ ہو جاؤں کچھ نہ بولوں. میں تمہیں دیکھ رہا ہوں اپنے اختیار سے, کبھی ادھر دیکھتا ہوں کبھی ادھر دیکھتا ہوں کبھی ادھر دیکھتا ہوں, سب دیکھ رہا ہوں. اس میں میرا اختیار ہے کہ نہیں؟ اختیار ہے. تم یہاں آئے ہو اپنے دور سے, گھر بار سب چھوڑ کر کے, اختیار سے آئے, اختیار سے آئے. ایسا تو ہے نہیں کہ خود بخود چلے آئے, کوئی وزٹ کے تمہیں لے آیا, اپنی مرضی اور اپنے اختیار سے آئے. تو اہل سنت والجماعت جب یہ بات سمجھ گئے, یہ تو تمہید میں کہہ رہا ہوں, نتیجہ باقی میں بیان کروں گا, اب بیان کر رہا ہوں کہ اہل سنت والجماعت فرماتے ہیں کہ بندہ جو کچھ کرتا ہے یا جو کچھ بولتا اور دیکھتا ہے یہ سب اپنے اختیار سے کرتا ہے, لیکن بندے کے اس اختیار پر اپنا اختیار نہیں ہے. بس یہ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس اختیار پر ہمارا اختیار نہیں ہے, ہم اختیار وہی کرتے ہیں جو مختار کل چاہتے ہیں. ابھی نہیں سمجھ میں آئے گا. ہم بیمار ہو جائیں, کوئی بیمار ہو جائے, ہم دوا کرتے ہیں اپنے اختیار سے, لیکن شفا نہیں پا سکتے اپنے اختیار سے جب تک کہ مالک حقیقی کی مرضی نہ ہو, ورنہ ہر آدمی تندرست نہ ہو جائے, کون بیماری چاہتا ہے؟ میری سمجھ میں آ رہی ہے, بات سمجھ میں آ رہی ہے ہم قاعدے سے کہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے کہ بندہ جو کسب کرتا ہے, جو اختیار کرتا ہے, وہ اپنے قصد و اختیار سے کرتا ہے, لیکن اختیار وہی کرتا ہے جو مختار کل چاہتا ہے. یعنی اس اختیار پر ہمیں اختیار نہیں ہے, اس اختیار پر ہمیں اختیار نہیں ہے, لیکن وہ اس کا اختیار ہمیں نظر نہیں آتا. اپنا اختیار تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ میں اپنے اختیار سے بول رہا ہوں, یہ تو نظر آ رہا ہے, لیکن بلوا کون رہا ہے وہ ہمیں نظر نہیں آ رہا. اگر اللہ نہ چاہے تو میں ایک لفظ نہیں بول سکتا, اگر اللہ کی مرضی نہ ہو تو وہاں سے چل کے میں یہاں آ ہی نہیں سکتا. دیکھ لو آئے علامہ لوگ غائب ہیں, نہیں آئے. تو اختیار بندہ اختیار تو اپنے اختیار سے کرتا ہے, لیکن اختیار وہی کرتا ہے جو مختار کل چاہتے ہیں. یعنی ہمارے اختیار پر ہمارا اختیار نہیں ہے, اختیار چلتا ہے اس مالک حقیقی کا. سمجھ میں آ گئی بات؟ تو اسی دیکھو, ایک آدمی کاروبار کرنا چاہے تو کاروبار کے لیے جو طریقے اور قواعد ہیں, جو محنتیں ہیں, وہ تو کرنا پڑے گا, دکان لگانی پڑے گی, مال رکھنا پڑے گا, ڈیوٹی دینی پڑے گی, خریدار کو اپنی طرف متوجہ اور راغب کرنا پڑے گا. یہ سارے طریقے ہوتے ہیں کہ نہیں؟ یہ ساری تدبیر ہے, لیکن ہم اپنی تدبیر میں کامیاب ہوں گے کہ ناکام ہوں گے یہ اللہ کے علم میں. اس کی جو مرضی ہوگی وہی ہوگی, ورنہ جتنے دکاندار ہیں سب لکھپتی ہو جائے. ابھی نہیں سمجھ میں آئے گا. تو ہم اختیار تو کرتے ہیں اپنے اختیار سے, لیکن اس اختیار پر ہمارا اختیار نہیں ہے, ہم اختیار وہی کرتے ہیں جو مختار کل چاہتے ہیں. ایک بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اہل سنت والجماعت کا یہی عقیدہ ہے کہ بندہ مختار افعال نہیں ہے, بلکہ کاسب افعال ہے. اور کاسب افعال کا مطلب یہ ہے کہ ہم من وجہ مختار بھی ہیں اور من وجہ معذور اور مجبور. پڑھو جو پڑھو. دیکھو یہ ہماری تقریر تھی, تقریر کے ذریعے سمجھایا, پریکٹیکل میں سمجھاتا ہوں, انہیں دیکھتے رہو سب لوگ. بندہ کتنا مختار ہے اور کتنا مجبور ہے میں وہ سمجھاؤں گا. ایک ماں اٹھاؤ, جا کرو کام کر لو. دوسرا اٹھاؤ, دوسرا اٹھاؤ,
नहीं उठा सकते, हम से गिर जाओगे। तो बस यही मिसाल है, इतने मुख्तार हो इतने मजबूर हो। अगर नहीं समझ में आई क्या, इससे अच्छी मिसाल दुनिया में हो ही नहीं सकती जिस मिसाल को मैंने समझाया, कि इतने मुख्तार हो कि एक पाँव उठा लिया उठा सकते हो, दूसरा नहीं उठा सकते, दूसरा उठाओगे तो हम से गिर जाओगे। नहीं समझ बैठो। और यही अहल सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि बंदा मिन वजीर मुख्तार भी है और बंदा मिन वजीर मजबूर भी है। यानी हम इख्तियार तो करते हैं अपने इख्तियार से, लेकिन इख्तियार वही करते हैं और उतना ही करते हैं जितना मुख्तार दूसरा। अब समझ में आ गई बात। तो बहरहाल लंबी तकरीर बहुत लंबी हो गई, तो मैं बता रहा था फ़िरक़ क़दरिया को, बस में कि नहीं, कि फ़िरक़ क़दरिया का तीन गलत अकीदा। एक तो बंदे को मुख्तार अफ़ाल मानता है, दूसरा अल्लाह के इल्म अज़ली का इनकार करता है, और तीसरा क्या है, तकदीर का मुनकिर है। यानी नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अल्लाह को अपने बंदे के अंजाम के बारे में कुछ खबर नहीं होती कि बंदा नेक है कि बद है, जन्नती है कि जहन्नमी है। जब तक बंदा अमल न कर ले नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अल्लाह को पता नहीं चलता। ये कितना गलत अकीदा है, जबकि अल्लाह ताला फरमाता है लअमलअन्ना जहन्नम मिनल जिन्नति वन्नासि अजमईन, कि हम जहन्नम को जिन्नातों से और लोगों से भरेंगे, और अल्लाह को मालूम है कि कौन जन्नती है कौन जहन्नमी है, बंदे को नहीं मालूम है। अगर अबू जहल को ये मालूम होता कि हम जहन्नमी है तो ऐसा करता क्यों? नहीं समझ में आई, ये तो अल्लाह के इल्म में है। बस में इसीलिए एक हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल क़दरिया मजूस हाज़िहि उम्मा, कि फ़िरक़े क़दरिया इस उम्मत का मजूसी है। जिस तरीके से मजूस हैं जो अल्लाह के मुनकिर और आग को अपना माबूद करते हैं कहते हैं, इसलिए कि मजूसी आतिश परस्त होते हैं, आग को अपना खुदा मानते हैं और उनकी इबादत करते हैं, और जाहिर है कि वो इस्लाम से के दायरे से निकले हुए हैं। तो इसी तरीके से फ़िरक़े क़दरिया जिसका ये अकीदा हो वो मुसलमान नहीं है, वो इस्लाम के दायरे से निकला हुआ। नहीं समझना ही बात। उसी को यहाँ बयान फरमाया कि हमने इस सिलसिले में हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से पूछा था कि अन्नहु क़द ज़हर क़िबलना नासुन यक़रऊन अल-क़ुरआन व यतकब्बरून अल-इल्म व यक़ूलून लअल्ला क़द्र व अन्नल अमर उन्हुम, यानी हमारे इलाके में कुछ लोग पैदा हुए हैं और जिनकी सिफात ये है कि वो बड़े सूफी साफी लगते हैं, बड़े नेक लगते हैं, कुरान भी पढ़ते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, इल्म की इल्मी मबाहिस में भी हिस्सा लेते हैं, खोद कुरेद करते हैं, यतफक्करून यतकफ्फरून यतफक्कहून, कल मैं सब बता चुका हूँ, हैं सब करते हैं, लेकिन वो कहते हैं अल्लाह क़द्रा के तकदीर के मुनकिर हैं। तो अब्दुल्लाह बिन उमर ने क्या जवाब दिया था, यही ने कि ईसा लकी तहा, जब तुम ऐसे लोगों से मिलना तो मेरा पैगाम उन तक पहुंचा देना कि अन्नी बरीकुम मिनहुम व अन्नहुम बराउनी, कि मेरा ऐसे लोगों से कोई ताल्लुक नहीं और उनका मुझसे कोई ताल्लुक नहीं। अब कसम खाकर फरमाया था कि अगर ये लोग तुहद पहाड़ के बराबर सोना भी अल्लाह के रास्ते में खर्च करें, मा कबील अल्लाह हत्ता युमिन बिल क़द्र, तो अल्लाह उनका कोई नेक अमल कबूल नहीं करेगा जब तक के तकदीर पर उनका ईमान ना हो, कि तकदीर अच्छी हो या बुरी हो सबका खालिक व मालिक रब्बुल आलमीन है, और उसी की बनाई हुई तकदीर के मुताबिक दुनिया के अंदर फैसलों का ज़ुहूर होता। बात सुनिए कि नहीं, इंसान के बस में कुछ नहीं, अगर इंसान के बस में होता तो आज मुल्कों के ये हालात होते नहीं ना होते, कौन चाहेगा, लेकिन है अल्लाह की हिकमत है, वो जानता है कि क्या होने वाला है। फिर उसके बाद क्या हुआ, आगे बयान फरमाते हैं यहया बिन यामर कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने इस इरशाद के बाद हमको एक हदीस सुनाई, सुम्मा काल हद्दसना अभी, देख रहे हो, देखिए अब रवायत का तर्जुमा देखिए, फरमाते हैं
ثم قال حدثني ابي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه, پھر فرمایا کہ مجھ سے میرے والد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہما نے حدیث بیان فرمائی کہ بینما نحن عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم, کہ ایک دن کا واقعہ ہے کہ ہم لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں موجود تھے, بینما نحن اس درمیان کہ ہم لوگ حضور کی خدمت میں موجود تھے, ذات یوم ایک دن, پھر کیا ہوا, اصطلع علینا وجل شدید بیاض السیاب, کہ اچانک ایک صاحب نمودار ہوئے, اصطلع یعنی اچانک سامنے آ جانا, اچانک ایک صاحب نمودار ہوئے, وہ کیسے تھے ان کی وضاحت فرما رہے ہیں, شدید بیاض السیاب, زرق برق لباس, یہی ترجمہ کرنا جی میں ترجمہ کر رہا ہوں, زرق برق لباس کی ملبوس ایک صاحب نمودار ہوئے, شدید بیا سواد الشعر, بالکل کالی کالے بال والے, کالے کالے بال تھے, لا یرا علیہ اثر السفر, جن پر سفر کے آثار نمایاں نہیں تھے, لا یرا نہیں دیکھا گیا ان کے اوپر سفر کا اثر, یہ ہوا لفظی ترجمہ, لیکن تم بامعنی اور اصطلاحی ترجمہ یہ کرنا کہ ان کے اوپر سفر کے آثار بالکل نظر نہیں آ رہے تھے, ولا یعرفہ منا احد, اور ہم میں سے کوئی ان کو پہچانتا بھی نہیں تھا, ترجمہ کر لیتا ہوں آج وضاحت کل کروں, ہم میں سے کوئی ان کو پہچانتا بھی نہیں تھا, حتی جلس الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہاں تک کہ وہ آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آپ سے قریب ہو کر بیٹھ گئے, جلس الی یعنی آپ سے قریب ہو کر بیٹھ گئے آپ کی مجلس میں, فَأَسْنَدَ رُكْبَتَيْهِ إِلَى رُكْبَتَيْهِ, اور اپنے گھٹنے کو آپ کے گھٹنے سے ملا دیا, وَوَضَعَ كَفَّيْهِ عَلَى فَخِذَيْهِ, اور اپنے ہاتھ کو اپنی رانوں پہ رکھ لیا, وقال یا محمد, اور پھر سوال کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اخبرنی عن الاسلام, مجھے اسلام کے بارے میں بتلائیے, تو آقا نے فرمایا الاسلام ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اسلام یہ ہے کہ تم ایک اللہ کی شہادت دو اور اس بات کی شہادت دو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول برحق, وتقیم الصلاۃ نماز کو قائم کرو, وتؤتی الزکاۃ زکات کو ادا کرتے رہو, وتصوم رمضان رمضان کے روزے رکھا کرو, وتحج البیت ان استطعت الیہ سبیلا, اور اللہ کے گھر کا حج کرو اگر وہاں تک پہنچنے کی تمہیں استطاعت ہے, ان استطعت الیہ سبیلا, اگر تم استطاعت رکھتے ہو اس راستے پر جانے کی, یعنی اللہ کے گھر پہنچنے کی استطاعت ہو, یہ آپ نے جواب دیا, جواب کے بعد ساحل نے جنہوں نے سوال کیا تھا انہوں نے کیا کہا, صدق, کیا ترجمہ کرو گے, اس لیے کہ یہ تو روایت بخاری میں گزری ہوئی ہے, میں اس میں کچھ خاص باتیں بتاؤں گا, بہت ساری باتیں میں نہیں جاؤں گا, کیا ترجمہ ہے اس کا, آپ نے, میں جانتا تھا کہ تم یہی ترجمہ کرو, یہ میرا ترجمہ نہیں ہے, میرا ترجمہ یہ ہے, ٹھیک ہی تو کہتے ہو, اس کے اندر جو مزہ ہے ٹھیک ہی کہتے ہو, سر شاید کہیں لکھا بھی ہو یہ میرا بھی ترجمہ, ٹھیک ہی تو کہتے ہو, یا نہیں بھی لکھا ہو, کہیں لکھا ہے, لکھا ہے نا, یہ میرا ترجمہ ہے خاص, ٹھیک ہی تو کہتے ہو, فعجبنا له يسأله ويصدقه, حضرت عمر فرماتے ہیں کہ اس کے اس جملے پر مجھے بڑی حیرت ہوئی, بڑا تعجب ہوا کہ ایک طرف سوال بھی کر رہا ہے اور دوسری طرف جو ہے وٹنس بھی کر رہا ہے, وہ اسے دیکھو انگریزی میں کہتے ہیں وٹنس کر رہا ہے, اوکے اوکے ٹھیک, بس کرو.